बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने अपनी समाअत मुकम्मल कर ली है और सुप्रीम कोर्ट ने समाअत क्या मुकम्मल किया कि पीडीएम की हवाइयाँ उड़ गई हैं, पूरी हुकूमत की हवाइयाँ उड़ गई हैं। अगरचे सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि समाअत मुकम्मल हुई है, इसका फैसला जो है वो मंगल की सुबह सुनाया जाएगा, लेकिन ऐसा लगता है कि पीडीएम ने नौश्ता दीवार पढ़ लिया है कि दीवार पे क्या लिखा हुआ है, फैसला बिल्कुल वाज़ेह नज़र आ रहा है। और चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदियाल ने जो रिमार्क्स दिए हैं, अगर उनको देखा जाए तो बिल्कुल फैसला तो वाज़ेह नज़र आ रहा है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने इख्तितामी लम्हात में जब समाअत मुकम्मल हो रही थी, जो रिमार्क्स दिए वो कुछ इस तरह से थे। उनका ये कहना था कि आइन बिल्कुल वाज़ेह है कि इलेक्शन कब होना है, और इसके अलावा चीफ जस्टिस साहब ने जब ये कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, हुकूमत और दूसरे जो फ्रीकैन थे जो चाहते थे कि इलेक्शन ना हो, वो ऐसा मवाद अदालत को नहीं फराहम कर सके जिसके बुनियाद बनाया जा सके कि इलेक्शन करवाना ज़रूरी नहीं है। और फिर चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदियाल साहब ने यह भी कहा कि माजी में यही सुप्रीम कोर्ट कौमी असम्बली को तहलील करने का जो हुक्म था उसको भी तहलील कर चुकी है। यानी इन रिमार्क्स के साथ जब समाअत मुकम्मल हुई तो फिर पीडीएम और उसके जो साथी हैं, उनके जो वकला हैं, उनको समझ आ गई कि कल क्या होना है। और चीफ जस्टिस साहब का ये भी कहना था कि इस वक्त मुल्क में कहीं भी सियासी मुज़ाकरात नहीं हो रहे, इसीलिए हमने वक्त भी दिया था कि ताकि तमाम स्टेक होल्डर बैठ के बात कर लें। लेकिन इतलात ये आ रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का रुख देखते हुए इस्लामाबाद में भाग दौड़ जारी है। और अगर किसी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी हो तो उससे बिल्कुल उनके असाब जो हैं वो शल नज़र आते हैं, टूटे हुए नज़र आते हैं। और उन्होंने कहा कि आज मुल्क जिस नहज पे पहुंचा है उसकी एक बुनियादी वजह जो है एहसान फरामोशी है। अब पता नहीं वो एहसान फरामोशी का हवाला क्यों दे रहे थे, वो एहसान फरामोशी जो ज़ियाउल हक के ख़ानदान से उन्होंने की, वो एहसान फरामोशी जो उन्होंने गवर्नर जिलानी के ख़ानदान से की, शायद इसी हवाले से, क्योंकि ज़्यादातर मुल्क को इन्हीं ने चलाया, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, इन्होंने ज़्यादातर मुल्क में हुक्मरानी रही है और आज मुल्क का यही हालत है। अलबत्ता उन्होंने तो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारा मुद्दा जो है इमरान खान पे डाला है और फिर इतने दुखी थे। तो आज भी बात वो IMF की कर रहे थे कि IMF की तमाम शराइत मान ली गई हैं, लेकिन साथ वो ये भी कह गए कि आज मुल्क की जो हालत है और जो मुल्क को इंटरनेशनल सतह में बदनाम किया गया उसकी बुनियादी वजह यह है कि इमरान खान ने खाना काबा के मॉडल वाली घड़ी बेची। हालांकि अब तो सब कुछ सामने आ चुका है कि तोशा खाना से किसने क्या लिया, उसमें सब इमरान खान की निस्बत कहीं ज़्यादा शरीफ फैमिली जो है वो बेनिफिशरी है, ज़्यादा उन्होंने मफाद लिए हैं वहाँ से। लेकिन नाज़रीन, बात हो रही थी सुप्रीम कोर्ट की, तो सुप्रीम कोर्ट ने जो आज एक अपना बिल्कुल जहन क्लियर कर दिया है समाअत मुकम्मल करने के बाद। अगरचे उन्होंने कहा कि कल फैसला सुनाया जाएगा, लेकिन पार्लियामेंट और हुकूमत और हुकूमती हल्के जो हैं उनको बिल्कुल वाज़ेह नज़र आ रहा है कि अब आइन के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में इलेक्शन करवाना पड़ेंगे। और पीडीएम को इलेक्शन के नाम से जो है इतनी घबराहट तारी हो जाती है कि इनके कुछ मेंबरान जो है, किसी की शुगर हाई हो जाती है, किसी की लो हो जाती है, किसी का ब्लड प्रेशर डाउन हो जाता है, किसी का हाई हो जाता है इलेक्शन का नाम आने से। हालांकि सियासी जमातों की बका जो है वो इलेक्शन में ही होती है। और माजी में भी अगर आप देखें जितने इलेक्शन हुए वो मुस्लिम लीग नून ने 2 तारीख सीरीज से जीते भी कई इलेक्शन और उनके मुखालफिन को बहुत कम सीटें मिली, लेकिन वो इलेक्शन से भागे नहीं। लेकिन पीडीएम में अब पीपल्स पार्टी भी शामिल है, पीपल्स पार्टी भी राह फरार चाहती है। मौलाना फजलुर रहमान तो पहले ही भाग रहे हैं, चूँकि उनको पता है कि पहले तो वो कुछ ना कुछ 1-2 सीट लेने में कामयाब हो गए थे खैबर पख्तूनख्वा से। और इस दफ़ा तो इमरान खान का जो जादू सर चढ़ कर बोल रहा है, तो मौलाना साहब को पता है कि इस दफ़ा तो शायद उनको वो कच्ची लस्सी भी ना पी सकें। पहले तो वो उन्होंने लस्सी को 80 लाख रुपए की सरकारी खजाने से पी ली थी। लिहाजा ये वो खौफ है पीडीएम को, जो उनको नज़र आ रहे हैं कि इलेक्शन हुए तो सरकारी खजाने से जो लस्सी वो पीते रहे और आजकल पी भी रहे हैं, वो बिल्कुल उसके ऊपर ताला लग जाएगा। और नाज़रीन, ये चूँकि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट जो है महफूज है, मंगल की सुबह सुनाई जाएगी। और आज जब चीफ जस्टिस ने ये कहा कि इलेक्शन कमीशन के वकील और फिर अटार्नी जनरल जो है वो अदालत को कायल नहीं कर सके और ठोस मवाद नहीं दे सके कि इलेक्शन ना करवाए जाएं। और पीर को जब सुबह समाअत का आगाज़ हुआ था तो उस पर पहले अदालत के अंदर यही ले दे हुई थी कि चीफ जस्टिस और जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल हसन ने अटार्नी जनरल से भी और दीगर जो वकला हैं, फ़ारूक एच नायक, अकरम शेख, उनसे ये पूछा था कि पहले ये बताएं
کہ آپ عدالت کا بائیکاٹ کر رہے ہیں یا عدالت کی پروسیڈنگ میں حصہ لیں گے. تو انہوں نے کہا کہ جناب ہم عدالت میں پروسیڈنگ کا حصہ بنیں گے. اور پھر عدالت کی طرف سے یہ بھی استفسار کیا گیا کہ آپ کا جو اعلامیہ جاری ہوا ہے وہ تو کچھ اور کہانی بتا رہا ہے، لیکن اٹارنی جنرل نے کہا کہ حکومت بائیکاٹ کیسے کر سکتی ہے. لیکن ناظرین، آج کی عدالتی کارروائی کا ایک اچھا اور خوشگوار حصہ یہ تھا کہ عام طور پہ یہ تاثر بنا ہوا تھا کہ سپریم کورٹ پہ 1997 کی طرح خدا نخواستہ پھر حملہ ہوگا، یا اس سے پہلے چیف جسٹس کے خلاف حکومت ایسی کوئی گندی کارروائی کرے گی جس سے ملک میں ایک اور بڑا بحران شروع ہو جائے گا. لیکن جب عدالتی کارروائی کا آغاز ہوا تو بڑی فرما برداری کے ساتھ الیکشن کمیشن کے وکیل بھی، اٹارنی جنرل بھی، فاروق ایچ نائک بھی وہ عدالت کے سامنے پیش ہوئے اور انہوں نے اپنا موقف بیان کیا. یہ الگ بات ہے کہ چیف جسٹس نے یہ کہا کہ ان کے موقف میں اتنی جان نہیں ہے کہ الیکشن کا التوا کر دیا جائے. تو ناظرین، اب الیکشن تو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اب صرف ایک رسمی کارروائی باقی ہے. کل چیف جسٹس پاکستان اور ان کے 2 ساتھی جج جو ہیں وہ اپنا فیصلہ سنائیں گے. تاہم پاکستان جیسے ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، چونکہ ابھی اس میں 24 گھنٹے باقی ہیں اور رات پوری گزرے گی. اور اسلام آباد میں رات کو بڑے بڑے کام ہوتے ہیں، بند کمروں میں بہت کچھ ہوتا ہے. کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ کیوں نہ، جو رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ 2 صوبوں میں الیکشن ہو گئے، پھر قومی اسمبلی کے الیکشن ہو گئے تو بڑا مارداڑ ہوگی. اور اس میں اس بات میں کہیں کسی حد تک وزن بھی نظر آتا ہے، کیونکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بظاہر جو ہے اس وقت عمران خان کا پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے. اور عمران خان اگر 2 صوبے فتح کر لیتا ہے تو قومی اسمبلی تو پھر عمران خان کے لیے فتح کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگی. تو یہ بات رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ پھر یہ بھی ساتھ کروا دیے جائیں. اور دوسری طرف عمران خان بھی یہ کہتے ہیں کہ بالکل قومی اسمبلی کے بھی ساتھ کروا دیے جائیں. لیکن پی ڈی ایم میں کچھ لوگ ایسے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم آخری دن تک جو ہے وہ سرکاری وسائل کا استعمال کریں گے، سرکاری گاڑیوں کا استعمال کریں گے، سرکاری خزانے سے لسیاں بھی پئیں گے، مکھن بھی کھائیں گے، دیسی گھی بھی کھائیں گے. تو وہ چھوڑنا نہیں چاہتے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جب وہ الیکشن میں جائیں گے تو پھر ایک لمبی مدت کے لیے انہیں ان سرکاری وسائل سے دور رہنا پڑے گا. اور چونکہ پی ڈی ایم کی جو اصل باغ ڈور ہے وہ لندن میں میاں نواز شریف کے پاس ہے یا آصف علی زرداری کے پاس ہے. آصف علی زرداری یا تو پھر پی ڈی ایم سے اب الگ لائن لے لیں گے اور ان سے کہیں گے کہ جناب ہم تو الیکشن کے ہم تو سپریم کورٹ کے فیصلے کو منو ان جو ہے وہ تسلیم کریں گے. لیکن دوسری طرف نواز شریف کے لیے بڑا مشکل ہے، کیونکہ نواز شریف تو اپنے ذاتی دوستوں کو کہتے ہیں کہ میرا بیانیہ بھی چھین لیا گیا، اور شہباز شریف نے کی جو ضد تھی کہ مجھے وزیر اعظم بنایا جائے، اس کے وزیر اعظم بننے سے مسلم لیگ نون کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے. لیکن ناظرین، اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ میاں نواز شریف اپنے پورے خاندان سمیت آخری عشرہ جو ہے وہ سعودی عرب میں گزاریں گے. اور ہمارے حکمران طبقہ، وہ اپوزیشن ہو یا عمران خان ہو یا حکمران طبقہ، جب یہ سعودی عرب جاتے ہیں حج کے لیے جائیں یا عمرے کے لیے جائیں، عمرہ تو ویسے ایک بہانہ ہی ہوتا ہے، بے شک مولانا فضل الرحمان بھی جائیں، عمرہ ایک بہانہ ہوتا ہے. اصل میں ہمارے ایک اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سعودی حکومت بھی ہے، وہاں سے ہمیں رہنمائی ملتی ہے کہ آپ نے اپنے ملک میں کیا کرنا ہے. تو اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے، تو اسی لیے شاہی فرمان اور رواج جو ہے سعودی عرب کے، انہوں نے نواز شریف کو وہاں پہ بلایا. چونکہ سعودی عرب کا جو خاندان ہے ان کے نواز شریف فیملی میں بڑے احسانات ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب یہ شاہی قلعہ کے کال کوٹری میں پڑے ہوئے تھے تو شریف وہ سعودی عرب کا خاندان ہی تھا جنہوں نے ان کو وہاں سے نکال کے سعودی عرب میں بلا لیا تھا. اب یقینی طور پہ سعودی عرب جو ہے وہ مداخلت کرے گا اور کوئی بڑا حکم جاری کرے گا، اور جو بھی حکم جاری کرے گا عین ممکن ہے کہ پورے ملک میں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن ساتھ ہی ہو جائیں. لیکن اس وقت تک جو صورتحال ہے وہ عمران خان کا بیانیہ جیتتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور عمران خان جو ہے ان کے جو ووٹر سپورٹر ہیں وہ تمام حلقوں میں جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور یہی بات جو ہے وہ پی ڈی ایم کی نیندیں اڑائے ہوئے ہے. شمشاد ماہر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.